लेडीज़ एंड जेंटलमैन अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है तमाम अहबाब बखैर वफ़ियत होंगे। मैंने कल एक वीडियो शेयर की थी और मैंने गुजारिश की थी कि मैं आपसे बहुत जल्द फिर मुखातिब हूँगा। ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल तो आप तमाम अहबाब का बहुत शुक्रिया कि आप तमाम अहबाब ने कोऑपरेट किया, और कुछ सवालात हैं जिनके जवाबात मैं आपको दूंगा, और मैं बाकी आपको बताऊंगा कि ये जो इस वक्त एक ऑफ़र जो दी गई थी 25% के हवाले से, डिपॉज़िट करने के हवाले से, और जो फ्री में कम जो अकोमोडेशन है उस हवाले से, मैं उसकी वंस अगेन थोड़ी सी वजाहत करके अगली चीज़ मैं आपके साथ शेयर करूंगा। ये ज़हन में रखिएगा कि पहली प्रमोशन वो है अकोमोडेशन के हवाले से कि वो तमाम अहबाब के जिन्होंने जैसे ही कैशवर्थ ज्वाइन हुई स्टार्ट, तो उन्होंने मुझे ज्वाइन किया। उन्होंने $50 से ज्वाइन किया, उन्होंने $50,000 से ज्वाइन किया, कोई तफरीक नहीं उसमें। ये वो तमाम अहबाब हैं कि जिन्होंने, जो मैं एक लफ्ज़ यूज़ करता होता हूँ कि मेरी पहली अजान पे उन्होंने लब्बैक कहा। क्या ऐसा मुमकिन है कि इन लोगों को इग्नोर कर दिया जाए? ये वो लोग हैं जो फाउंडेशन हैं, जो बुनियाद हैं, जो पायनियर्स हैं कैशवर्थ के, और ना कैशवर्थ और ना ही राजा रियाज किस तरह मुमकिन है कि इन लोगों को इग्नोर कर देंगे? सवाल ही पैदा नहीं होता। जो क्राइटेरिया इससे पहले हमने शेयर किया था, वो शुरू में जब हमने एक मेरी मैनेजमेंट से बात हुई थी कि ओके, कल कलां को जब इंशाल्लाह कंपनी ग्रो करेगी तो मेरी ख्वाहिश होगी कि मेरे वो तमाम अहबाब जो B4U में थे, चूँकि सैफ अरमान न्याजी के केस का हमें कोई पता नहीं है कब डिसाइड होता है कब नहीं होता, तो अगर वो कैशवर्थ का अगर अहबाब हिस्सा बनते हैं तो कुछ ऐसा क्राइटेरिया हम ज़रूर रखें कि उस क्राइटेरिया को मद्देनज़र रखते हुए उनको टाइम टू टाइम सब्जेक्ट टू परफॉर्मेंस हम अकोमोडेट करते जाएं। वो क्राइटेरिया मैंने आपके साथ शेयर किया था। तसल्ली रखें, इंशाल्लाह जो ऑप्शन 1 है उसमें आपके जो लीडर हजरात हैं, कौन से लीडर? जो कैशवर्थ के लीडर हैं, मुख्तलिफ ग्रुपों में आपको नज़र आते होंगे, और उसमें माजरत के साथ ऐसे भी लीडर हैं जो सिर्फ ग्रुपों के लीडर हैं, सिर्फ उनकी आनियाँ जानियाँ हैं, उनकी फुर्तियाँ जो होती हैं ना वो बड़ी कमाल की होती हैं, और वो बहुत बाकमाल वाकई लीडर होते हैं, और लुक बिजी डू नथिंग। तो जब फ्री में जिन लोगों को अकोमोडेट करना है, और जब वो अपने लीडर्स हजरात से पूछेंगे कि जनाब आपने हमें क्यों नहीं अकोमोडेट किया, तो उस वक्त अंदाज़ा होगा अहबाब को कि फॉर्मली किन्होंने ज्वाइन किया, और दिन रात जिसे कहते हैं ना वो खून पसीना एक किसने किया, और नेटवर्क किसने डेवलप किया। तो तसल्ली रखें, पहला क्राइटेरिया वो है। सेकंड, इन्वेस्टर हजरात की तरफ से जो एक जिसे कहते हैं कि तजवीज़ आई थी, जिसको कंपनी ने एग्री किया, वो एक ऑफ़र है, और वो चूँकि एक लिमिटेड है। मैं इसकी वजाहत इसलिए आपको देना चाहता हूँ कि रीज़न कि कंपनी ने ये देखना है कि हम उतनी लाइबिलिटी लें जिसको हम पे ऑफ भी कर सकें, हर महीने रेगुलरली करें। चादर देख के पाँव फैलाने, इसका ये मतलब हरगिज़ नहीं कि बस आ रहा थे आण दो, हरगिज़ नहीं। जो फ्री की कंपनसेशन है उसकी भी कुछ लिमिट्स हैं, एक लिमिटेड हद तक हम लोग जाएंगे हर महीने। ऐसा नहीं है कि किसी महीने में हम उसको छोड़ दें, महीने का गैप हो सकता है कम से कम। और सेम ये जो इन्वेस्टर के लिए जो 25% वाली ऑफर है, इसमें भी एक सर्टन लिमिट है कि जब इस लिमिट को हम टच करेंगे तो हम इसको क्लोज कर देंगे। करना क्या है कि जो लोग अकोमोडेट होंगे वो अपना आरओआई लेंगे, प्रैक्टिकली साबित होगा कि यस वी आर पेइंग, हमें भी अंदाजा होगा, आपको भी अंदाजा होगा। फिर उसके बाद अगला फेज, फिर अगला फेज, फिर अगला फेज, इस तरीके से ऑनवर्ड अल्लाह पाक ने चाहा तो टाइम टू टाइम
سبجیکٹ ٹو پرفارمنس والے لوگ بھی اکاموڈیٹ ہوتے جائیں گے اپنے پرفارمنس کی وجہ سے، اور جو اس فارمولہ کے تحت آئیں گے 25% دے کے، تو اس کے بعد اگر انہوں نے اپنے تمام لاسز کو اگر کور کرنا ہے تو وہ بھی اس کے اندر اکاموڈیٹ ہو جائیں گے۔ آج شام 4 بجے جو دبئی ٹائم ہے، شام 4 بجے، یہ ذہن میں رکھیے گا، دبئی ٹائم شام 4 بجے تک جتنے ڈپازٹس لگیں گے، یہ ڈپازٹ آپ لوگوں نے لگانا ہے، ٹائم ڈیٹ یہ آپ نے نوٹ کرنا ہے۔ دبئی ٹائم شام 4 بجے تک جتنے ڈپازٹس لگ گئے وہ اس میں آ جائیں گے، اس کے بعد ڈپازٹ آنے والے جو ہیں وہ اس میں کنسیڈر نہیں ہوں گے۔ تو یہ تسلی رکھیے گا کہ 25% والا جو احباب ہیں وہ اپنے جو بھی جس کے ڈپازٹس ہیں، میں ریپیٹ کروں گا، شام 4 بجے دبئی ٹائم سے پہلے اپنے تمام ڈپازٹس لگا لیں، اور اس کے بعد یہ کلوز ہو جائے گا، اور پھر مہینے بعد انشاءاللہ پھر دیکھیں گے کہ کیا صورتحال ہوتی ہے، اور پھر یقیناً آپ کو انٹیمیٹ کر دیا جائے گا، تو آپ سیکنڈ فیز میں بھی اس آپشن کو ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ تسلی رکھیے گا، انشاءاللہ یہ سلسلہ جاری اور ساری رہے گا۔ ایک اور امپورٹنٹ پوائنٹ میں آپ کو دینا چاہوں گا، احباب پوچھتے ہیں کہ جی کیا ڈھیر ساری جوائننگز ایک اکاؤنٹ میں ہو سکتی ہیں؟ یس، ہو سکتی ہیں، سبجیکٹ ٹو کہ واقعی آپ کی اپنی جوائننگ ہے۔ اچھا، اب آپ کی اپنی جوائننگ سے مراد کیا ہے؟ آپ خود ہو سکتے ہیں، میاں بیوی ہو سکتے ہیں، ان کے بچے ہو سکتے ہیں، والدین ہو سکتے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں، اور اس کو کس طریقے سے ہم نے چیک کرنا ہے کہ یہ واقعی بی فار یو میں بھی تھا اور یہ کیش ورتھ کا بھی حصہ ہے۔ اس کا موبائل نمبر بی فار یو میں کیا تھا، یا اس کی ای میل کیا تھی، اس کا ایڈریس وغیرہ کیا تھا، اور پرٹیکولرلی جو اس کا آئی ڈی کارڈ یا پہ جو ایک فیملی کا نمبر لکھا ہوتا ہے، خاندان کا نمبر، اگر ڈھیر ساری جو ہے وہ جوائننگز کو مرج کرنا ہے تو وہ اس کے ساتھ سسٹم جو ہے وہ اس کو ٹیلی کرے گا، اور وہ تمام احباب جو ہے وہ اکاموڈیٹ ہو جائیں گے۔ ایک اور سوال، پہلے بھی یہ چیز ہم لوگوں نے فیس کی تھی کہ وہ تمام احباب جنہوں نے کتے، بلیوں اور گرل فرینڈز کے نام پہ، محبوباؤں کے نام پہ اکاؤنٹ بنائے ہوئے تھے بی فار یو میں، ایسے تمام احباب سے میں سر دست اس فیز میں معذرت چاہوں گا۔ ایسا کسی بھی قسم کا کوئی کیس جو ہے وہ انٹرٹین نہیں ہوگا، بعد میں دیکھیں گے، چونکہ ایک نئی چونکہ مینجمنٹ ہے، اور میں ان لوگوں کو اس وبال جان میں نہیں ڈالنا چاہتا کہ وہ اتنے وہ لانجوں میں وہ پڑیں۔ فی الحال جو سیدھے جو کیسز ہیں، اور پرٹیکولرلی اینڈ اسپیشلی وہ جو اینڈ یوزر جو حضرات ہیں وہ اکاموڈیٹ ہو جائے۔ اور آخری بات میں صرف اتنی کرنا چاہوں گا، میں نے آبزرو کیا ہے کہ بہت سارے ہمارے احباب جو ہے وہ مختلف گروپوں میں بحث و مباحثے میں پڑے ہوتے ہیں۔ بحث سے نکلیں، کام پہ فوکس ہوں، ہم عمل سے ثابت کریں گے۔ انہوں نے صرف باتیں کرنی ہے، جب ہم نے ڈیلیور کر دیا، پریکٹیکل کر کے دکھا دیا، تو پھر یقین رکھیے گا اگر ان کے ضمیر زندہ ہوئے تو یہ آئینے میں اپنی شکل دیکھ کے اپنی شکل پہ ہی لعنت بھیجیں گے کہ یار ہم سے ہوا کیا۔ تو اس لیے بی پازیٹیو، چھوڑ دے ان کو، ان کے حال پہ چھوڑ دے، اور اللہ سے صرف ایک دعا کریں کہ رب العزت ان کو صرف ہدایت دے دے کہ یہ اگر لاکھوں لوگوں کے چولہے اس وقت جل رہے ہیں تو جو ان کے پیٹ میں مروڑ ہے وہ ختم ہو جائے۔ یہ کم از کم اتنا تو انتظار کریں نا کہ جو ہم کہہ رہے ہیں اس کا پریکٹیکل تو ہو لینے دیں۔ تو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، کوئی فردر اپڈیٹ ہوا تو میں یقیناً آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ اللہ حافظ۔